अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज मैं आपके सामने आपकी हर परेशानी का इलाज बताने वाला हूँ। आप अगर परेशान हैं, मुसीबतों में घिरे हुए हैं, आपके घर में कोई बीमार है, आपके माँ बाप, आपकी बीवी, आपके बच्चे या किसी और तरह से आप परेशानियों में घिरे हुए हैं, इसी तरह से आपकी इज़्ज़त नहीं हो रही है, इसी तरह से आपके कारोबार में बरकत नहीं हो रही, मतलब ये है कि आपकी जो भी परेशानी है, किसी तरीक़े से परेशानी हो, जिस तरीक़े से हो, अल्लाह पाक उस परेशानी को दूर अता करेगा अगर आप एक काम करते हैं। तो एक काम अगर आप करेंगे तो हज़ारों परेशानी का ख़ात्मा यूँ हो जाएगा, चुटकियों में हो जाएगा। बस वो काम क्या है दोस्तों, गौर से सुने भाई। 1000 या फिर 10,000 आपको देने की ज़रूरत नहीं है, बस आप सुने। और ज़रूरी नहीं है कि आप लाखों रुपए खर्च करें, नहीं, जिस हिसाब से आपको इस्तिताअत हो उसी तरह से आप खर्च करें। लेकिन दोस्तों, आपको यकीन दिला रहा हूँ कि ये चीज़ जो आज मैं आपको बताने वाला हूँ ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हर परेशानी का इलाज एक ही चीज़ है, वो चीज़ क्या है? सदका देना। सदका अगर आप देते हैं तो आप किसी भी तरह से आप परेशानियों में घिरे हुए हैं, चाहे बीमारी से रिलेटेड हो, चाहे आपके कारोबार से रिलेटेड हो, चाहे आपके कमाई में बरकत से रिलेटेड हो, चाहे आपके घर में किसी की नज़र लग गई हो, हर तरह की परेशानियों का सलूशन, हर तरह की परेशानियों का हल एक ही है, सदका है। दोस्तों, हम लोग सोचते हैं कि सदका देना, ज़कात देना ये सिर्फ़ और सिर्फ रमज़ान के लिए ही ख़ास है, सिर्फ़ रमज़ान के महीने में ही हम सदका दे सकते हैं। नहीं, ऐसा नहीं। जब भी आपको परेशानियां चारों तरफ से घेर ले, आपको कोई रास्ता नज़र ना आए, बस आप एक काम करें, सदका दें। सदका देने से तमाम तरह की परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आज मैं आपके सामने सदका देने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं 10 फ़ायदे बताने वाला हूँ। दोस्तों, गालिबन हदीस पाक है कि अस्सदक़तु रद्दुल बला, कि सदका मुसीबतों को टाल देती है, सदका देने से मुसीबतें ख़त्म हो जाती है। तो यह हदीस पाक में है, तो इसलिए आप इस पर ज़्यादा से ज़्यादा अमल करें। पहला फ़ायदा है दोस्तों, सदका देने से आफ़त व मुसीबत के लिए ढाल है। अगर आप पर तरह तरह की आफ़तें, तरह तरह की परेशानियां, मुसीबतें, आपके घर में मुसीबतें आ रही है, तो आप सदका दें। ज़रूरी नहीं है कि आप 1000 रुपये या 10,000 या 20,000 सदका दें। जिस तरह से आपको इस्तिताअत अल्लाह पाक ने दी है उसी तरह से आप सदका दें। सदका देने से आफ़त व मुसीबत के लिए ढाल है। ठीक है, पहला फ़ायदा, पहली चीज़ हो गई दोस्तों। दूसरी चीज़ है इज़्ज़त व नामूस की हिफाजत की खातिर, है ना। अगर कोई बंदा ऐसा है, अगर आप ऐसे शख्स हैं या फिर आपके घर में कोई ऐसा शख्स है जिसकी इज़्ज़त नहीं होती है, कहीं भी वो बंदा जाता है, चाहे घर में रहता है या रिश्तेदारों में जाता है या फिर कहीं भी जाता है, अगर उसकी इज़्ज़त नहीं होती है तो उसे सदका अदा करना चाहिए, सदका देना चाहिए। सदका देने से इज़्ज़त व नामूस की हिफाजत होती है। ठीक है दोस्तों, 2 चीज़ें हो गई। तीसरी चीज़ है दोस्तों, हर किस्म की बीमारी का इलाज है। अगर आप सदका देते हैं तो कोई भी आपके अंदर बीमारी हो, आपके घर वालों में से किसी शख्स के अंदर कोई भी बीमारी हो, चाहे ऑपरेशन हो रहा हो या फिर बच्चे की पैदाइश हो रही हो या फिर किसी और तरह से परेशानी हो बीमारी से रिलेटेड, तो अगर आप सदका देते हैं तो सदका देने से तमाम तरह की बीमारियों से आप बच सकते हैं। इसीलिए आपके घर में जब भी कोई बीमार हो जाए तो इलाज करवाएं, लेकिन साथ ही साथ सदका दें। सदका देने से बीमारियों का इलाज फ़ौरन हो जाता है, बीमारियां ख़त्म हो जाती है। ठीक है दोस्तों, कितने फ़ायदे हो गए? 3 फ़ायदे। चौथा फ़ायदा है दोस्तों, माल में ज़्यादती और बरकत। अगर आप चाहते हैं कि आपके माल में ज़्यादती हो, आपके माल में बरकत हो, है ना, तो फिर ऐसी कैफियत में आप सदका अदा करें। दोस्तों, हम सोचेंगे कि भाई सदका देने से यानी पैसा देने से पैसा कैसे ज़्यादा होगा? पैसा लेने से पैसा ज़्यादा होता है, पैसा देने से ज़्यादा थोड़ी होता। भाई आपके पास 10,000 है और आप 20 रुपये किसी को दे देते हैं तो 20 रुपये कम हो जाएंगे ना, तो आपका जहन यही कहता होगा। लेकिन आप अगर सदका देते हैं तो सदका देने से आपके माल में इजाफ़ा होगा, आपके माल में बरकत होगा। वो बरकत अल्लाह पाक गैब की तरफ से आपको अता करेगा। ठीक है, कितने फ़ायदे हो गए दोस्तों? 4 फ़ायदे हो गए। 5वां फ़ायदा है दोस्तों, फ़रिश्तों का माल में कसरत के लिए दुआ करना, है ना। अगर आप सदका देते हैं तो फ़रिश्ते भी
آپ کے حق میں دعائیں کریں گے، آپ کے مال کی کثرت کے لیے دعا کریں گے کہ یا اللہ اس کے کاروبار میں زیادہ، اس کے کاروبار میں برکت عطا فرما، اس کے مال میں برکت عطا فرما، ٹھیک ہے؟ تو فرشتے بھی دعا کریں گے اگر آپ صدقہ ادا کرتے ہیں تو، ٹھیک ہے دوستوں؟ 5 فائدے ہو گئے۔ چھٹا فائدہ ہے دوستوں، دل کی سختی کو ختم کرنے کا بہترین علاج ہے۔ اگر آپ صدقہ دیتے ہیں تو آپ کے دل کی سختی کو اللہ پاک دور عطا کرے گا، ہے نا؟ بہت سارے لوگ کیا ہوتے ہیں، بہت سخت مزاج کے ہوتے ہیں، ان کو کسی طرح سے کوئی بات کہی جائے اثر ہی نہیں ہوتی ہے۔ تو دل کی سختی کے لیے، ہے نا، صدقہ ادا کریں۔ چاہے آپ کے بچے بالکل ضدی ہو گئے ہوں یا پھر بات نہیں مانتے ہوں، یا گھر میں کوئی ایسا فرد ہو جو بات نہیں مانتا ہو، تو اس کے نام سے آپ صدقہ نکالیں، جو بھی آپ نکالیں، 10 روپے، 20 روپے، 50 روپے، جس طریقے سے نکالنا چاہیں نکالیں، آپ صدقہ دیں کسی غریب مسلمان کو، تو اس کی وجہ سے دل کی سختی ختم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے دوستوں؟ کتنے فائدے ہو گئے؟ 6 فائدے۔ 7واں فائدہ ہے دوستوں، اللہ عز و جل کا غصہ ٹھنڈا کرنے کا سبب ہے نا؟ یہ باتیں حدیث پاک میں موجود ہے کہ اگر اللہ کا غصہ آپ کو ٹھنڈا کرنا ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے، تو آپ زیادہ سے زیادہ صدقہ ادا کریں، کیونکہ صدقہ ادا کرنے سے اللہ عز و جل کا غصہ یہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور جب رب کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا تو پھر ایسی کیفیت میں آپ پر رحمت و نور کی بارشیں ہوں گی، ٹھیک ہے دوستوں؟ کتنے فائدے ہو گئے؟ 7 فائدے ہو گئے۔ 8واں فائدہ ہے دوستوں، بری موت سے حفاظت کرتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کی موت اس طریقے سے ہوتی ہے کہ علاقے میں بالکل دہشت پیدا ہو جاتی ہے کہ بھائی کتنی خطرناک اس کی موت ہوئی تھی۔ اگر آپ بری موت سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ زیادہ سے زیادہ صدقہ دیں۔ صدقہ دینے سے بری موت سے آپ محفوظ رہیں گے، اللہ پاک آپ کو بہتر موت نصیب عطا کرے گا، ٹھیک ہے؟ کتنی چیزیں ہو گئے؟ 8 چیزیں ہو گئی۔ 9ویں چیز ہے دوستوں، عذاب قبر اور عذاب جہنم سے محفوظ رکھتا ہے۔ اگر آپ صدقہ دیتے ہیں تو عذاب قبر سے محفوظ رہیے گا۔ بہت بڑی بات بتا رہا ہوں دوستوں، عذاب قبر یہ بہت بڑا عذاب ہے۔ سوچیں ایک ایسی کوٹھری ہو جو بالکل اتنی سی ہو اور اسی میں آپ کو رکھ دیا جائے اور بند کر دیا جائے اور اس میں عذاب ہو، بالکل چاروں طرف سے اندھیرا چھایا ہوا ہو، تو کیسا آپ کو لگے گا؟ 2 منٹ کے لیے لائٹ چلی جاتی ہے اور کمرہ اندھیرا ہو جاتا ہے تو عجیب سا محسوس ہوتا ہے۔ سوچیں اس قبر میں اگر عذاب ہو تو پھر کیسا محسوس ہوگا؟ اس لیے آپ زیادہ سے زیادہ صدقہ کریں۔ صدقہ ادا کرنے سے عذاب قبر سے اور عذاب جہنم سے آپ بچیں گے، ٹھیک ہے؟ 10واں فائدہ ہے دوستوں، قیامت کی آگ میں ٹھنڈا سایہ ہوگا۔ قیامت کا کیا منظر ہوگا، قیامت کی کیا ہولناکیاں ہوں گی، وہ آپ کو پتہ ہے۔ لیکن اگر آپ صدقہ دیتے ہیں تو صدقہ دینے کی وجہ سے آپ قیامت کی آگ سے اور قیامت کی ہر طرح کی پریشانیوں سے آپ بچ سکتے ہیں، اس لیے آپ زیادہ سے زیادہ صدقہ ادا کریں۔ دوستوں آج میں نے آپ کے سامنے صدقہ دینے کے 10 فائدے گنائے۔ یہ 10 فائدے بہت ہی امپورٹنٹ ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ یہ 10 ہی فائدے ہیں، اس کے علاوہ بے شمار فائدے ہیں دوستوں۔ آپ کو ایک ویڈیو میں بتا نہیں سکتا، بس آپ اتنا سمجھ لیں ایک شبد میں کہ صدقہ دینے سے بے شمار فائدے ہیں دوستوں۔ آپ کی ہر طرح کی پریشانی، جب بھی آپ پریشانی میں گھر جائیں تو زیادہ پیسے اگر نہ دے پائیں نا تو 5 روپے، 10 روپے، 100 روپے آپ صدقہ دیں، اس کی وجہ سے آپ جس پریشانی میں پڑے ہوں گے اس پریشانی سے آپ نکل جائیں گے، اس پریشانی سے آپ بچ جائیں گے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ باتیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی۔ گزارش ہے کہ اس کلپ کو شیئر کریں تاکہ سارے لوگوں کو صدقہ کے تعلق سے یہ اہم باتیں معلوم ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔